बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। जनरल फैज़ हमीद साहब के बिछाए हुए जाल में से दो हाई प्रोफाइल जो गिरफ्तारियां हुई थी ना, उनमें से दो गिरफ्तारियां रिहा होकर अपने घर आ गई हैं। हालांकि आईजी साहब के हवाले से भी मुझे बहुत अच्छे से पता है कि खामोशी से ही वापस उनको घर भेज दिया गया। तामुन शामुन जिस तरीके से उन्होंने किया था, जनरल बाजवा साहब आज भी इतने ताकतवर हैं, रिटायर होके भी, कि उन्होंने ना सिर्फ ख्वाजा आसिफ बल्कि पूरी नून लीग का सॉफ्टवेयर अपडेट किया। जो खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उसके मुताबिक अब देखिएगा क्या जिप लगती है ख्वाजा आसिफ को। एक लफ्ज़ निकाल के दिखा दें जनरल बाजवा साहब का, पता नहीं निकाट उड़ जाएंगे इनके। ऐसी वाली पोजीशन आ गई जनाब। जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ, इमरान खान साहब की आज 190 मिलियन पाउंड केस में साथियों से गुफ्तगू हुई। उसकी कुछ पॉइंट्स हैं मेरे पास। शेर अफजल मरवत साहब से भी मुतल्लिक, जनरल फैज साहब से मुतल्लिक जो उनकी करेक्टिविटी जोड़ी जा रही, उन्होंने चीज़ें क्लियर की हैं। कुछ और चीज़ें भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। चैनल एक तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे। ये सब्सक्रिप्शन का बटन है, इसको आपको दबाना है। जरा सुबह से कुछ पेशरफ से मुतलिक आपको बताऊँ ना, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम केसेस थे और सब के सब अडयाला जेल में थे, जिसमें बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से 9 मई के मुकदमात की समाअत थी। उनका जिस्मानी रिमांड लेना था। उनके वकील इंतज़ार पंचोता ने सबसे पहले दोपहर के बाद सुबह यानी 10-11 बजे के करीब उन्होंने बताया कि आधी रात को ना बजरिया फ़ोन हमें इतला दी गई कि सुबह 8 बजे ATC रावलपिंडी की अदालत जेल में लगेगी और बुशरा बीबी के ना 9 मई के रावलपिंडी के 12 मुकदमात में उनके जिस्मानी रिमांड के लिए समाअत होगी। जेल के बाहर पहुंचे तो पता चला समाअत अब जेल में नहीं होगी, अदालत में होगी। तो हम बड़े परेशान हैं और बड़ी देर से हम लोग बाहर खड़े हैं। उधर अदालत गए तो वहाँ कोई ऐसा चक्कर ही कोई नहीं था। खैर, एक ज़बरदस्त किस्म का पैनिक था उधर अदालत में। जेल के अंदर 190 मिलियन पाउंड केस की भी समाअत थी आज, और आखिरी जो गवाह था जिसके ऊपर आज जरा कर दी थी। तो इधर वकील नहीं मदर पंचोता साहब बताते रहे कि जनाब हम सब बाहर खड़े हैं, मुकला खड़े हैं, सहाफ़ी खड़े हैं, सब कुछ खड़े हैं, लेकिन किसी को अंदर जाने दिया नहीं जा रहा। तो फिर पता ये चला कि सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने बुशरा बीबी के हवाले से केस से मुतलिक बता रहा हूँ, उन्होंने ATC के जज को लिखा कि जनाब अमन व अमान का ख़तरा है, सिक्योरिटी के मसाइल हैं, जिसकी बिना पर हम बुशरा बीबी साहबा को अदालत पेश नहीं कर सकते। तो इसलिए प्लीज़ आज जो 9 मई के हवाले से उनके 12 केसेस के जिस्मानी रिमांड की जो बात थी ना, आप ज़रा प्लीज़ उसकी समाअत जो है ना उसको मुलतवी कर दिए। ख़त लिखा, वजह बताया कि अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस का एक समाअत है और सिक्योरिटी का मामला है, यहाँ ये हुआ। फिर खैर उसके बाद समाअत हुई और वो जो समाअत है अडयाला जेल की वो 21 अगस्त तक मुलतवी हो गई है। मैं इमरान खान साहब को उसमें सवाल जवाब से मुतालिक आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन कुछ और अहम चीज़ें उससे पहले आपके साथ बताना ज़रूरी है। अच्छा जी, साबिक IG जेल खाना जहाँ सलीम यार साहब जी, उनकी रिहाई हुई। हालांकि एक बड़ी वीडियो शीडियो उनकी जारी की गई कि वो तो अपनी गिरफ्तारी की खबर TV पे देख रहे हैं। ये रिहाई 2-3 दिन पहले नहीं हुई ये गिरफ्तारियाँ, ये कुछ दिन लगे थे और फिर ताउन किया, गलती से बाहर आ गए और फिर ये क्या था, तो फिर छोड़ दिया गया। मजीद कुछ और लोग हाई प्रोफाइल हिरासत में लिए गए थे, वो भी उनके भी वापस घर आने का सिलसिला शुरू हो चुका, जिसमें शायद जो तफ्तीश करनी थी वो मिल गई, जो चीज़ें चाहिए थी वो पता चल गई। अडयाला जेल के साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट जफ़र इकबाल साहब, उनको 4 रोज़ बाद वो अपने घर पहुंच गए। ठीक है, क्या पूछा गया, कहाँ गए थे, कहाँ नहीं गए थे, किसने इन्वेस्टिगेशन की, इस तरह की कोई चीज़ नहीं बताई। असिस्टेंट है नाजिम शाह साहब, वो भी अपने घर पहुंच गए। तफ्तीश मुकम्मल, ताउन पूरा हो गया था। यानी बहुत से लोग जिनसे सिर्फ तफ्तीश करनी थी या एक सर्टन मवाद या कोई बयान लेना था, वो उनसे ले लिया गया और उसके बाद उनको छोड़ दिया गया। यहाँ तो ये खबर। अब आऊँ मैं, वो जो पूरी नून लीग का सॉफ्टवेयर जनरल बाजवा साहब ने अपडेट किया, बड़े तरीके से किया सर, वो आज भी तगड़े हैं। मलिक अहमद खान साहब को ख्वाजा आसिफ साहब के खिलाफ एक्टिव ऐसे नहीं किया गया था, इसके पीछे एक पूरी बैकग्राउंड है कि ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि एक्सटेंशन और दीगर भी चीज कई इल्ज़ाम थे, सारे एक को निगेट किया है मलिक अहमद खान साहब ने। स्पीकर है पंजाब असम्बली के। मलिक अहमद खान साहब के जरिए ख्वाजा आसिफ नहीं सर, पूरी नून लीग को यह पैगाम दिया गया है कि बस ईजी हो जाए, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब बाज़ जगहों पर कल तक ये कहते हुए पाए जा रहे थे कि जनरल बाजवा साहब आज भी मुझे धमकियां देते हैं, आज भी हमें धमकियां देते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, ये धमकियां मलिक अहमद खान साहब के जरिए, क्योंकि शटअप कॉल तो उन्होंने दी ना कि ऐसा नहीं करना। क्योंकि मलिक अहमद खान साहब के बाद चीज़ें बदली हैं और अंसार अब्बासी साहब की आज की स्टोरी के साथ अगर मैं नथी करूँ तो बहुत सी चीज़ें क्लियर नज़र आ रही है ना। वो कहते हैं
انصار عباسی صاحب اپنی سٹوری میں کہ خواجہ آصف صاحب کو جنرل باجوہ کو ٹارگٹ کرنے سے روک دیا گیا ہے. اب پھر وہی مطلب باجوہ صاحب ابھی بھی اتنے تگڑے ہیں، ریٹائرڈ آرمی چیف ہیں، اور وقت کا حاضر سروس جسے کہتے ہیں، حاضر سروس ہی کہتے ہیں نا، وقت کا موجودہ وزیر دفاع خواجہ آصف، ان کو شٹ اپ کال دلوا دی کہ آپ نے نہیں بولنا. انہوں نے کہا ان کو روک دیا گیا ہے جنرل باجوہ صاحب کو، خواجہ آصف صاحب کو، کہ جنرل باجوہ صاحب کو اپنے ٹارگٹ نہیں کرنا. ٹھیک ہے، یعنی موجودہ وزیر دفاع سے زیادہ طاقتور ہے جی ریٹائرڈ جنرل صاحب. حکومت جنرل باجوہ پر تنقید کی وجہ سے بے چین نظر آتی ہے، تنقید کی وجہ سے بے چین نظر آتی ہے. مزید انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ایک وفاقی وزیر ہے، ان سے میری ملاقات ہوئی، لیکن اس شرط پہ کہ میں ان کا نام نہیں بتاؤں گا. انہوں نے مجھے بتایا کہ جو وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں، نہ ہی یہ شہباز شریف صاحب کی پالیسی، میں قسم دیتا ہوں شہباز شریف صاحب کی پالیسی ہو ہی نہیں سکتی. وہ تو اسٹیبلشمنٹ اور وہ ایک پیج ایک سلیبس کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کر جائے. جن کو موجودہ آرمی چیف سے متعلق یہ پتا ہو کہ ان کے دل اور دماغ میں نور اتر گیا قرآن کا، تو جنرل باجوہ صاحب سے تو سارا اقتدار لیا تھا پی ڈی ایم 1 والا. یہ تو سب چیزیں آپ کے اپنے بندے اب بتا چکے ہوئے ہیں، یہ تو آپ کے بڑے بھائی کے داماد بتا چکے ہیں. تو آپ کی پالیسی کیسے ہو سکتی ہے کہ آپ جنرل باجوہ کے خلاف بولیں گے؟ اور آپ وہ ہیں بھی وزیر اعظم، اور آپ روحانی رشتے میں، نورانی رشتے میں بھی آ چکے ہیں، تو یہ بڑی چیز ہے. تو وہ کہتے ہیں وزیر صاحب کہ نہ ہی شہباز شریف صاحب کی پالیسی ہے جنرل باجوہ پہ تنقید کرنا، اور نہ ہی نون لیگ کی پالیسی. بھائی ہمیں تو پتہ نون لیگ کی پالیسی نہیں ہے، ایسے تھوڑی میاں نواز شریف صاحب نے ہدایت کر دی ہے، نہ کوئی بات نہیں کرنی، ایسا تھوڑی ہے. نواز شریف صاحب نے مجھے کیوں نکالا؟ بھائی انہوں نے ہی نکالا جو آپ کو لے کے آئے. سمپل شارٹ کا آنسر ہے، آپ جو مرضی منجن بیچتے رہیں. بہرحال خواجہ آصف صاحب سے درخواست کی گئی ہے کہ آپ رک جائیں اور جنرل باجوہ کو ٹارگٹ نہ کریں. یہ سر اب پوری نون لیگ بالکل صحیح ہے. اب میں کہہ رہا ہوں انہوں ان کے چونکہ چنانچہ کر کے بات ہونی ہے، اب انہوں نے نام نہیں لینا جی، بمبو فٹ ہے. انہوں نے اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کریں گے تو پچھتائیں گے، ان کو نقصان ہوگا. اور سر بڑی بڑی چیزیں ان کے پاس بھی تو ان کی موجود ہے نا. سر نواز شریف صاحب کا لندن جانا، جنرل باجوہ صاحب کا احسان، جنرل فیض صاحب کا احسان کیسے بھول سکتے ہیں؟ سر سارے کیسز ختم ہونا کیسے بھول سکتے ہیں؟ یہ سارے احسانات ہیں. یہ تو ہاں آپ یہ کہتے ہیں وہ نظریاتی ہیں، تو سر آپ ہی کہیں، میں نہیں مانتا. ٹھیک ہے جی. شیر افضل مروت صاحب سے متعلق آج عمران خان صاحب کی جیل میں مختلف باتیں، تو شیر افضل مروت صاحب تھوڑا سا سینسٹیو پوائنٹ ہے، تو میں نے کہا بتا دوں. ان سے متعلق صحافی نے سوال کیا نا عمران خان صاحب سے کہ سر وہ کہتے ہیں کہ میں خان صاحب سے ملنا چاہ رہا ہوں، میں ملنا ہے، اگر میں مل گیا تو سارے گلے شکوے دور ہو جائیں گے، غلط فہمیاں دور ہو جائیں گے. تو عمران خان صاحب نے کہا میں شیر افضل سے ملنے کے لیے تیار ہوں، وہ جب چاہیں آئیں مجھ سے مل سکتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے خان صاحب کچھ چیزیں کھل کر بیان نہیں کر رہے ہیں. شیر عبد المروت صاحب پہ پابندی، بنیادی رکنیت ختم ہونا، یہ سب چیزیں خان صاحب کی مرضی کے بغیر نہیں ہے. بہت اچھی بات ہے، شیر عبد المروت صاحب آئے، ملاقات کریں. کچھ چیزیں ہیں خان صاحب کے پاس بھی، رکھوں ذرا دیکھیں، ملاقات کریں، پھر کیا ہوتا ہے. تو بہرحال خان صاحب نے ان کو ایک اسپیس دی ہے کہ شیر عبد المروت مجھ سے مل سکتے ہیں. 9 مئی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کیونکہ 9 مئی کے معاملے میں جنرل فیض صاحب اور عمران خان صاحب کو لنک کیا جا رہا ہے نا کہ بھائی مل کے پوری پلاننگ کی 9 مئی کی، اور یہ سب پاکستان کی دفاعی تنصیبات پر حملے کر دیے، یہ کر دیا وہ. سر جنرل فیض ریٹائر ہو کے بھی یہ سب کام کر رہا ہے، عمران خان صاحب نیب کی حوالات میں ہو کے بھی یہ سب کام کر رہے ہیں. یہ بڑی بات تھی ویسے. تو لنک کیا جا رہا ہے جنرل فیض اور عمران خان صاحب کو. تو سوال ہو گیا جی کہ سر آپ کا لنک کیا جا رہا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ عمران خان صاحب کہتے ہیں نہ ہی میں ڈرا ہوں اور نہ ہی میں گھبرایا ہوں. اگر میں ڈرا ہوتا جنرل فیض کی گرفتاری پہ، یا میں گھبرایا ہوتا، تو میں 9 مئی کے سانے کی جوڈیشل انکوائری کی درخواست نہ کرتا، یہ مطالبہ نہ کرتا. مجھے کہہ رہے کہ میں ڈر گیا ہوں، گھبرا گیا ہوں. میں اب بھی کہتا ہوں کہ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. جنرل فیض ملوث ہو تو اس کو سزا دو، میں ملوث ہوں تو مجھے سزا دو، نہیں تو جو کانسپریٹر ہیں ان کو سزا دو، سی سی ٹی وی جنہوں نے غائب کیا ان کو وہ کہتے ہیں ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، ڈر کس چیز کا ہے؟ تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا، اس کی ایکسیپٹنس ضروری ہے، عوام میں اس کی ایکسیپٹنس ضروری ہے. یہ تو کرا لیں آپ دوبارہ الیکشن، پھر نتیجہ دیکھ لیں.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.